बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं तहरीक इंसाफ के कारकुनों को मुबारक देता हूँ कि इसके बावजूद कि पूरा क्रैकडाउन हुआ तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, तकरीबन सारी लीडरशिप या जेल में है या अंडरग्राउंड है, छुपी हुई है, उसके बावजूद जिस तरह पब्लिक निकली और इस चीज़ के ऊपर जो कि हर मुसलमान को तकलीफ़ देती है कि कुरान की जो बेहुरमती की गई स्वीडन के अंदर और आज़ादी राय के आड़ लेके उसके पीछे छुप के की गई, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि एक ज़िंदा कौम की तरह और अपने कारकुनों का मैं ख़ास तौर पे कहना चाहता हूँ कि ज़िंदा कौमें निकलती हैं हक सच के लिए और इंसाफ के लिए। और मुझे बड़ी खुशी हुई है देख के कि हमने कम से कम पाकिस्तान से एक आवाज़ उठी पुरअमन तरीके से कि ये हमें इस चीज़ ने तकलीफ़ दी है और आप आज़ादी राय की आड़ लेके लोगों को तकलीफ़ नहीं पहुंचा सकते। लेकिन दूसरी जो बात, सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फ़ैसला आया कल 9 मई को, जिस तरह मुझे वहाँ से अगवा किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, जब मैं रजिस्ट्री में बैठा हुआ था, तो जिस तरह मुझे अगवा किया गया कमांडो एक्शन में, सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फ़ैसला आया और उसमें 2 चीज़ें वाज़ेह हो गई कि एक कि ये गैर कानूनी था और गैर आइनी था। जो तरीका इन्होंने जिस तरह मुझे वहाँ से अगवा किया है वो गैर कानूनी भी था और गैर हमारे आइन के ख़िलाफ़ भी था। और ये भी उसमें आया सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले में कि जब मैं चीफ़ जस्टिस साहब के सामने पेश हुआ तो पहली दफ़ा मुझे पता चला कि क्या हुआ मुल्क के अंदर, तोड़ फोड़ हुई, आग लगी, कितने बड़े एहतजाज हुए। मुझे तो कोई अंदाज़ा ही नहीं था क्योंकि मुझे तो इन्होंने नज़रबंद किया हुआ था। तो ये भी चीज़ वाज़ेह हो गई क्योंकि मेरे ऊपर केसेस पे केसेस किए जा रहे हैं, पता नहीं कितने 30-40 केस कर चुके हैं अब तक, कि ये मेरी ईमा पे सब कुछ हुआ है, ये जो तोड़ फोड़ हुई है, ये जो जलाया गया और जो एहतजाज हुए। तो मैं आज ये सबसे पहले कहना चाहता हूँ कि अब अगर जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का फ़ैसला आ गया है कि ये गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पे मुझे वहाँ से जिस तरीके से मुझे वहाँ से पकड़ के लेके गए हैं, जिस तरीके से उन्होंने शीशे तोड़े रजिस्ट्री ऑफिस के, वहाँ के स्टाफ को डंडे मारे, उनकी कंप्यूटर और इक्विपमेंट को तोड़ा, मेरे लोगों को जो गार्ड्स थे उनको मारा, वकीलों को मारा, मुझे सर पे डंडा लगा, और फिर जिस तरह एक दहशतगर्द और मुजरिम की तरह वो जो कि मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी का सरबराह है, सारी दुनिया ने वो फिर देखा जिस तरह मुझे इन्होंने वहाँ से पकड़ के लेके गए। और फिर दुनिया में ख़बर क्या गई कि जी करप्शन के ऊपर इमरान खान को पकड़ा। वो आदमी जो इस मुल्क की तारीख का सबसे ज़्यादा पैसा इकट्ठा करता है खैराती प्रोजेक्ट्स के लिए, जिसको ये कौम सबसे ज़्यादा जिस पे एतमाद करती है अपने पैसे से, इससे बड़ा तो कोई एतमाद नहीं है कि जब लोग अपने पैसे से किसी को ट्रस्ट करते हैं कि उन्हें पता है कि उनका पैसा वो अमानतदार है, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने पहले सादिक और अमीन भी कहा है, जिसने सारे पाकिस्तान के अवार्ड्स जीते हुए हैं, जो 50 साल से सारी दुनिया के अंदर पाकिस्तानी को दुनिया जानती है और जिसने अपनी तरफ से क्रिकेट के अंदर पाकिस्तान का नाम रोशन किया। तो मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि इसका कौन जिम्मेदार है? क्या इंटीरियर मिनिस्ट्री जिम्मेदारी उठाएगी इसकी? कोई इसको जिम्मेदार ठहराएगा? और क्या नैब चेयरमैन इसकी जिम्मेदारी लेगा जो हुआ मेरे साथ? और मैं अब इससे आगे चलता हूँ। जब मुझे ये जिस तरह उठाया गया और अब साबित हो गया है कि ये इस मुल्क के आइन और कानून के ख़िलाफ़ था,
تو کیا ہماری پارٹی کو یہ حق نہیں تھا پرامن احتجاج کرنے کا؟ اب تو اگر ثابت ہو گیا نا کہ یہ قانون توڑ کے مجھے وہاں سے اغوا کیا گیا اور جس طرح مجھے ذلیل کیا گیا، تو کیا ایک ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے سربراہ کو جب اس طرح اسے کیا جائے تو کیا اس کی پارٹی کو حق نہیں تھا پرامن احتجاج کرنے کا؟ اور یہ میں پھر واضح کر دوں، آئین ہمیں کہیں جگہ پہ روکتا نہیں ہے پرامن احتجاج سے، کہ جی کنٹونمنٹ میں احتجاج ہو یا جہاں بھی ہو، ہم کہیں بھی احتجاج کر سکتے ہیں۔ یہ ہمیں آئین ہمیں حق دیتا ہے، ہمیں توڑ پھوڑ کا حق نہیں دیتا، ہمیں جلانے کا حق نہیں دیتا، اور وہ سارے ہم سب اس کی مذمت کرتے ہیں۔ میں نے سپریم کورٹ میں جب مجھے بتایا چیف جسٹس صاحب نے، میں نے اس کی مذمت کی اور انہوں نے وہ لکھا اپنے آرڈر کے اندر، اور میں نے کہا کہ 27 سال میں آج تک میں نے کبھی اپنی جماعت کو یہ نہیں کہا کہ کسی قسم کی انتشار کے اندر شامل ہو۔ میری سٹیٹمنٹس ہیں، جب ہمارے سے ظلم بھی ہوا 25 مئی کو، جب ہمارے اوپر جس طرح انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا کہ ہمیں بغیر کراؤڈ ہے ان کا ڈنڈے مار کے ٹھیک کرو، عورتوں کے اوپر، بچوں کے اوپر جو ہمارے نکلے ہوئے تھے پرامن احتجاج کے لیے، ان کے اوپر جو انہوں نے تشدد کیا، میں نے اگلے دن اسی دن رات کو ہوا، صبح کو میں نے اپنا دھرنا کینسل کر دیا، اور میری تقریر سن لیں، میں نے ادھر کہا کہ میں انتشار نہیں چاہتا۔ 26 نومبر کو 4 لاکھ لوگ جمع ہوئے پنڈی کے اندر، اور وہ سارے تھا کہ ہم نے پرامن ایک مارچ کرنی ہے وہاں سے اسلام آباد، وہاں جنہوں نے 30,000 پولیس جمع کر لی۔ تو مجھے پھر پتا تھا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ وہی جو 25 مئی میں انہوں نے اس باری پھر وہی کرنا ہے، اور مجھے خوف تھا کہ اتنی زیادہ پبلک ہے اور وہاں خون خرابہ ہوگا۔ میں نے کینسل کر دیا، میں نے اسلام آباد کی مارچ 26 نومبر کو کینسل کی، اور اس کے بعد یہاں 8 مارچ کو جب ہم پرامن ہماری الیکشن کی ریلی نکلنے شروع ہوئی، انہوں نے اس کے اوپر جب حملہ کیا، پھر وہ میں نے ریلی کینسل کی، میری تقریر ہے۔ تو میں نے تو ہمیشہ پرامن احتجاج کی بات کی 27 سالوں سے، تو وہ سامنے آ گیا، سپریم کورٹ کی ججمنٹ بھی ہے کہ مجھے تو جب پہلی دفعہ پتا چلا میں نے تب کہا، مذمت کی۔ اور اس کے علاوہ اب یہ جو ہمارے لوگوں کا احتجاج ہے، اس کو غداری کہہ دیا گیا ہے کہ ملک سے غداری ہوئی ہے۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ غداری کس نے کی؟ کیا ڈنڈے مار کے ایک پارٹی کے سربراہ کو اور اس کے لوگوں کو مار کے اور غیر قانونی طور پہ اغوا کرو، اور پھر ہم سمجھیں کہ جی وہ بھیڑ بکریوں کی طرح چپ کر کے بیٹھ جائے گی پارٹی، وہ احتجاج بھی نہیں کر سکتی، وہ احتجاج کرے تو وہ غداری ہوگی اب، اور ان کو ساروں کو جیلوں میں 48 گھنٹے میں 10,000 لوگوں کو جیلوں میں ڈالا، سینئر لیڈرشپ ساری جیل میں، ابھی ساری انڈر گراؤنڈ ہے۔ 9 مئی سے اب تک ہر روز لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، ہر روز لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، رشتہ داروں کے گھروں میں جاتے ہیں، گھر توڑتے ہیں، پولیس گھر لوٹتی ہے، ساتھ نامعلوم افراد آتے ہیں، چوری کرتے ہیں۔ میاں اسلم اقبال کی بیٹی کے سارا جہیز چوری کر کے لے گئے۔ کل وہاں بنو کا ہمارا ایم پی پختون یار 40 لاکھ کا وہاں اس کے گھر پہ سونا پڑا ہوا تھا، زیور پڑا تھا، وہ چوری کر کے لے گئے۔ یہ کون سی دنیا میں اس کی اجازت ملتی ہے؟ کون سے قانون کے تحت؟ اور صرف سزا مل رہی ہے کہ جی آپ نے 9 مئی کو احتجاج کیوں کیا؟ کیونکہ اب تو واضح ہو گیا نا کہ ہمارا احتجاج جائز تھا، کیونکہ غیر قانونی طور پہ، پھر سے میں کہتا ہوں، آئین توڑ کے مجھے اٹھایا گیا ہے، اور جس طرح اٹھایا گیا ہے اس کا ریاکشن آنا تھا۔ اور میرا اگلا سوال ہے کہ یہ کس نے پلان کیا سب کچھ؟ کیونکہ یہ جس نے بھی پلان کیا، کیا وہ چاہتے تھے کہ یہ ریاکشن ہو؟ کیا یہ جان کے کیا گیا؟ کیونکہ اور طرح کی بھی تھے، اگر پکڑنا تھا وارنٹ دکھاتے پولیس، میں نے چلنے سے پہلے کہا کہ اب مجھے پکڑنا ہے تو وارنٹ دکھاؤ، پولیس آگے لے جائے، تو وہاں سے اس طرح بھی، لیکن کیوں یہ جان کے کیا گیا؟ اور مجھے یہ شک ہے پری پلان تھا سب کچھ، یہ ریاکشن پتا تھا اس کا ریاکشن ہونا ہے، اور اس ریاکشن سے پہلی تیاری کی ہوئی تھی کہ اس کے بعد کرنا کیا ہے،
कैसे उन्होंने तहरीक इंसाफ को क्रश करना है, जो अभी तक कोशिशें हैं। और फिर अभी तक मैं आखिरी 2 सवाल पूछता हूँ कि अभी तक क्यों नहीं इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हुई कि जो ये कोर कमांडर का घर जलाया गया है, इसके पीछे कौन था? क्यों नहीं इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन? क्योंकि ये कोई नहीं होता कि जी आप ही फैसला करें किसने किया और आप ही पकड़ के उनको सजाएं दे दें। ये जज, जूरी, एक्सिक्यूशनर दुनिया के किसी कानून में नहीं होता। तो कोई इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। हम डिमांड करते हैं इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हो। इंशाल्लाह हम सबूत देंगे कि इसके अंदर लोग घुसाए हुए थे, एम्बेड किए हुए थे लोग। जिस तरह मेरे घर के बाहर प्लान बना हुआ था कि इन्होंने पुलिस के दोनों इस्लामाबाद आईजी ने लोग तैयार किए हुए थे, पुलिस वाले चंद थे, यहाँ लाहौर के आईजी ने प्लान किया हुआ था और इन्होंने मिलके यहाँ से गोली चलानी थी पुलिस के ऊपर, उन्होंने फिर पूरा अटैक करना था वापस। ये सारा प्लान बना हुआ था जो मैंने 22 मार्च को पब्लिक को पहले बता दिया। तो ये भी एम्बेड किए हुए थे, लोगों को अंदर घुसाया हुआ था हमारे, क्योंकि हर जगह से, क्योंकि मैंने जब बाद में पूछता गया कि हुआ क्या है, हर जगह से कहा कि जी लोग थे, कई लोग अंदर घुसे हुए थे, वो इश्तियाल दिलवा रहे थे लोगों को। और फिर हर जगह से एक चीज आई कि जी ये जो रेडियो पाकिस्तान जला, ये कोई माचिस की तीली से तो नहीं जला। जो मियाँ वाली के अंदर जहाज चौक जो सबको फख्र करते थे, वो सेबर जो लगा हुआ है मियाँ वाली में, उसको किसने जलाया? एल्यूमिनियम कैसे जल सकता है माचिस से? कोई प्लान ही था ना। तो चले हम गलत हो सकते हैं, लेकिन इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन तो होना चाहिए ना इसका, वो क्यों नहीं हो रहा? और मुझे अफसोस है कि जो फिजा बनाई हुई है कि गद्दार पूरी पार्टी को गद्दार बनाया हुआ, इस फिजा के अंदर ये नहीं होने लगा। ये जो इस वक्त जंगल का कानून पाकिस्तान में है, ये नहीं होगा। और दूसरी चीज मैं सवाल पूछता हूं आज कि जो 25 लोगों को शहीद किया गया, जिसमें से 16 हमारे पास एड्रेसेस हैं, बाकी 9 गायब हैं, क्योंकि हमें खौफ है कि इस तरह यहाँ इस वक्त खौफ फैलाया हुआ है, जो ये जो जुल्म का निज़ाम बना हुआ है, इसके अंदर वो पुलिस पहुंच जाती है। ये 16 का भी बड़े मुश्किल से डर के उनके रिश्तेदारों ने बताया, उनके नाम दिए हैं, पता दिए हैं, जो 16 लोग शहीद किए गए हैं। उसके अलावा जो 3 लोग, पहले मैं 2 समय 3 लोगों की टांगें ज़ाया हो गई हैं, टांगें कट गई गोलियां लग के। एक पैरालाइज्ड है, उसकी कमर में गोली लगी है, वो बिस्तर पे है। और उसके अलावा 50 से ज़्यादा लोगों को गोलियां लगी हैं। अब मैं ये सवाल पूछता, ये क्या पाकिस्तानी नहीं थे? ये इंसान थे ना, तो इंसानों के तो हुकूक होते हैं। तो आज अभी भी अब ख़त्म हुआ है फ्रांस में, एक 17 साल के टीनेजर को गोली मारी है पुलिस ने, आग लग गई, सारे 1000 से ज़्यादा बिल्डिंग्स और गाड़ियाँ जल गई फ्रांस में, क्योंकि एक इंसान की जान ली थी फ्रांस की पुलिस ने। यहाँ कोई फिक्र ही नहीं है, कोई इन्वेस्टिगेशन ही नहीं है, सब नहाते थे। किसी पुलिस वाले को, किसी रेंजर को कोई गोली नहीं लगी। इसका मतलब यहाँ से तो कोई फायरिंग नहीं थी। तो क्या पहले एक गैर कानूनी और आईनी गैर आईनी चीज़ की जाती है जिसका रिएक्शन होता है, पुरअमन एहतजाज हमारा आईन हमें हक देता है, तो क्यों इनको अभी तक इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई कि ये जो लोग बेचारे नौजवान थे, इनके माँ बाप थे, बीवी बच्चे थे, इनको जो गोलियां मारी गई, कोई नहीं पूछेगा। अभी तक तकरीबन 2 महीने होने वाले हैं, कोई पूछेगा नहीं कि ये भी पाकिस्तानी, इनके भी राइट्स हैं, इनके हकूक़ हैं। तो इसको भी सिर्फ एक पूरी फ़िज़ा बना के कि जी पाकिस्तान के अंदर जो ये हुआ है 9 मई को, इसके ऊपर एक पूरी पार्टी के ऊपर, उसके ऊपर हर किस्म का तशद्दुद करो, उनको दबाओ, ख़त्म करो। और मैं समझता हूँ ये प्री प्लान था, सब कुछ पहले से प्लान बना हुआ था। मैं आखिर में ये कहना चाहता हूँ कि देखें, मैं पाकिस्तान की अब बात कर रहा हूँ, मैं अपनी पार्टी की बात नहीं कर रहा। ये जो जुल्म हो रहा है एक मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी को साजिश के तहत, क्योंकि इलेक्शन ये PDM वाले अब लड़ नहीं सकते, इन सबको खौफ है कि इलेक्शंस के अंदर उन्होंने हार जाना है, तो ये पूरी साजिश का हिस्सा बने हुए हैं और इस्टेब्लिशमेंट के साथ जान के
اسٹیبلشمنٹ کو ہمارے خلاف اور کر رہے ہیں، صرف اس لیے کہ یہ الیکشن میں پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ ختم کرے پی ٹی آئی کو، تاکہ یہ چور پھر سے الیکشن جیت کے آ جائے. اور ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے پاکستان میں. 14 مہینے میں انہوں نے پاکستان کو ادھر کھڑا کیا ہے کہ جو آج اگر کل ہم نے آئی ایم ایف کے ساتھ اس لیے ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے اپنے ملک کو تباہی سے بچانے کے لیے، حالانکہ ہمارے پر ہر قسم کا ظلم ہو رہا ہے، ہم نے اس کے باوجود ان کی سٹینڈ بائی ایگریمنٹ کے ساتھ اس لیے گئے ہیں کہ ہمارا ملک بچ جائے. ان کو کوئی فکر نہیں ہے کیونکہ ان کے سارے پیسے باہر پڑے ہیں. تو میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس کو بھی اس وقت پاکستان کی فکر ہے، جو اس وقت گیلپ کی سروے آئی ہے کہ ہر 5 میں سے 4 پاکستانی کہہ رہے ہیں کہ ہم غلط راستے پہ نکل گئے ہیں، یعنی پاکستانی میجورٹی جو 80% سے زیادہ پاکستانی کہہ رہے ہیں ہم غلط طرف نکل گئے ہیں، اس کے باوجود کوئی راستے میں کوئی کورس کریکشن نہیں ہو رہا، اور ہم صرف اور صرف ایک 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ کہ جی کسی طرح پی ٹی آئی کو کرش کرو تو ملک کے مسئلے حل ہو جائیں گے. اور اس سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے؟ کون ہیں وہ لوگ جو اس تباہی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ وہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہ پاکستان کی اکثریت نہیں ہے. یہ تھوڑے سے لوگ ہیں جو قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں وسائل پہ، جو قانون کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ صرف اور صرف چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ جو قبضہ ہے یہ برقرار رہے، ملک جائے پہاڑ میں، کیونکہ ان کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں. پاکستان زندہ باد.